गुड मॉर्निंग, अस्सलामुअलैकुम जनाब। सुबह सवेरे पाकिस्तान में आपको खुशामदीद कहेंगे। आज की अच्छी बात है, पाकिस्तान हमारा प्यारा मुल्क है, इसे खूबसूरत बनाना, इसे साफ़ सुथरा रखना, हमारे घरों को साफ़ सुथरा रखना, हमारे गली मोहल्लों को, इलाकों को, शहरों को, ये हम सब का फ़र्ज़ है। तो सफाई का एहतमाम तो करते हैं हम अपने घरों में, लेकिन कूड़ा करकट बाहर फेंक देते हैं। जी हाँ, और वो गली में फेंक देते हैं। और इस तरह से जब आप कूड़ा करकट मोहल्ले या गली में फेंकते हैं तो वो गंदगी फैलाने का बायस बनता है। और ये गंदगी अपने ही हवाले से अगर बात की जाए तो बहुत सी बीमारियां ले आती है। और जब ये बीमारियां वबा की सूरत अख्तियार करती हैं तो हमारा मुआशरे में ये वबा बीमारी की सूरत में तबाही मचा देता है। तो इस तरह की सूरत हाल से बचने के लिए अपने घर का कूड़ा करकट मुकर्रर करदा जो डस्टबिन हैं उनमें फेंकना चाहिए, जहां से बल्दियाती इदारे कचरे को उठाने का एहतमाम करते हैं ताकि जो मुख्तलिफ बीमारियां फैलती हैं इस गंदगी की वजह से हम उनसे बच सकें। बिल्कुल, ये ना सिर्फ आज की अच्छी बात है बल्कि ये हमारा फर्ज भी बनता है। गली मोहल्लों की सफाई सुथराई, हमारी सड़कें, पार्क्स, मार्केट्स वगैरह, वहाँ पर कूड़ादान अगर नहीं भी है तो आप खुद से कोशिश कर सकते हैं कि जहाँ कूड़ा डंप करना है वो जगह बना दी जाए। एक ख़ास बात, अगर हम हाईवेज पर हैं, सड़क पर हैं, गाड़ी में हैं, बाइक पर हैं, तो हम इस चीज़ का ख्याल नहीं करते। बॉटल फेंक दी बाहर, कुछ खाया पिया तो हमने टिशू बाहर फेंक दिया, शॉपिंग बैग बाहर फेंक दिया, तो अल्टीमेटली तो वो सड़क ही खराब हो रही होती है ना। तो इस चीज़ का ख्याल भी हमें ही करना है। डोंट लिटर, ख्याल रखें, और सफाई निस्फ ईमान भी है। ये है आज की हमारी अच्छी बात। बिल्कुल, और अच्छी बात से सुबह सवेरे पाकिस्तान का आगाज़ हो चुका है। आज के शो में बहुत ही मुख्तलिफ, बहुत ही हमेशा की तरह बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेकर आए हैं। और ख़ास तौर पर आज का हमारा तलाश गुमशुदा बहुत इंपॉर्टेंट है। आप यकीनन जो हमारा शो देखते हैं, आप हमें फीडबैक भी दे सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। हमारे तलाश गुमशुदा में हमारे साथ मिलकर आप अपनी कॉल के ज़रिए शामिल हो सकते हैं, ताकि हम सब मिलकर आज ढूंढने जाएंगे सब्र शुक्र को तलाश गुमशुदा में। बिल्कुल, सब्र शुक्र जनाब कहाँ चला गया है हमारे मुआशरे में? सब्र शुक्र की क्या अहमियत है हमारी लाइफ में, और क्यों हम दूर हो गए हैं सब्र शुक्र से? सब्र कब करना है, शुक्र कब करना है, सब्र शुक्र का आपस में क्या ताल्लुक है, और इससे आपको किस तरह का सुकून मिल सकता है, किस तरह आप चीज़ों को अपनी मज़ीद बेहतर बना सकते हैं, ये हमारा आज का तलाश गुमशुदा है। लेकिन जनाब, आज आपकी मुलाकात न्यू टैलेंट से भी करवानी है। सूफी गायक हैं और न्यू टैलेंट को भी होप आप बहुत इंजॉय करेंगे, सो डोंट मिस इट। अभी हम चलते हैं इस्लामाबाद। जी हाँ, सुहेल भट्टी साहब की तरफ। जी, अस्सलाम वालेकुम सुहेल भट्टी साहब, गुड मॉर्निंग। क्या खबरें हैं आज आपके पास? वालेकुम सलाम, गुड मॉर्निंग। आज जो हमारा मामला है, अगरचे के अपने प्रोग्राम में हमने इसको पहले भी मामले को टेकअप किया, टैक्स एमनेस्टी स्कीम 2019, जिसका जो कि तैयार की गई थी साबिक वज़ीर ख़जाना सद उमर साहब की जानिब से। तहम वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर डॉक्टर अब्दुल हफीज़ साहब ने जब ये चार्ज संभाला तो उन्होंने सारी एमनेस्टी स्कीम का दोबारा जायज़ा लिया, और जायज़ा लेने के बाद ये फ़ैसला किया गया कि इस स्कीम में बहुत सी तरमीम की ज़रूरत है। दूसरे अल्फाज में फ़ी शेख साहब ने असद उमर साहब की तैयार की गई एमनेस्टी स्कीम के जो बेसिक फ़ीचर्स है उससे इत्तफाक नहीं किया। FBR के टीम के साथ और दीगर स्टेक होल्डर के साथ एक सिटिंग की गई और पूरी एमनेस्टी स्कीम को दोबारा उसका जायज़ा लिया गया। और ये जायज़ा लेने के बाद गुज़श्ता रोज़ इस एमनेस्टी स्कीम को, उसके मुसवदे को एक फ़ाइनल टच दे दिया गया है। पहली जो इसके अंदर एक बड़ी चेंज की गई है, जो असद उमर साहब ने एमनेस्टी स्कीम का मुसवदा तैयार किया गया था, उसके मुताबिक ये स्कीम 15 अप्रैल से 30 जून तक नाफिज होनी थी। इसका अप्लीकेबल जो पीरियड था वो सिर्फ यही था, तकरीबन 2.5 माह का अरसा था। तहम अब फैसला किया गया है कि चूँकि ये एमनेस्टी स्कीम सरकारी दस्तावेज़ के मुताबिक पाकिस्तान के ताजरों के मुताबिक के ऊपर तैयार की गई है, चूँकि ताजरों को बहुत सी मुश्किलात का सामना है। हुकूमत ने नए कवानीन मुतारिफ करवाए, FBR ने जाली बैंक अकाउंट्स, बेनामी जायदादों तक एक्सेस की, तो जिसकी वजह से कारोबार महदूद होकर रह गया है। ताजरों का ये कहना था कि वो अपने सेल टैक्स की चोरी का मामला हो या उसके साथ साथ अपने जो उनके बेनामी कुछ बैंक अकाउंट्स ऑपरेट हो रहे थे
ان کو لیگل کور دلوانا چاہتے ہیں. وہ ایک دفعہ ڈاکومنٹڈ اکانومی میں آنا چاہتے ہیں, جس کے باعث اس پالیسی کی تیار کرنے کا مرحلہ شروع ہوا. تو یہ 2.5 ماہ کا عرصہ کم کنسیڈر کیا گیا ہے کہ یہ نہ ہو کہ اس کے بعد FBR نے مکمل طور کے اوپر کریک ڈاؤن کا آغاز کرنا ہے اور کچھ لوگ رہ نہ جائیں. تو لہٰذا فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہ ایمنسٹی اسکیم 3 مرحلوں میں رہے گی. پہلا مرحلہ جون 2019 تک مکمل ہوگا, جس کے اندر ٹیکس ریٹ وہ انتہائی کم ہوگا, تقریباً 1% سے لے کے 10% کے درمیان ہوگا. جو دوسرا مرحلہ ہوگا وہ اس کو 30 ستمبر تک کا ٹائم لائن مقرر کی گئی ہے. اس عرصے کے دوران جو لوگ پہلے مرحلے کے اندر ایمنسٹی اسکیم اویل نہیں کریں گے, دوسرے مرحلے میں آئیں گے, لیکن ٹیکس نیٹ ان کو زیادہ ہوگا, تقریباً 15% تک ان کو ٹیکس ادا کرنا پڑے گا. تیسرا مرحلہ اکتوبر سے دسمبر کے درمیان ہوگا. اس کے اندر جو لوگ پچھلے مرحلے میں دوسرے مرحلے میں رہ جائیں گے وہ تیسرے مرحلے میں اس کو اویل کرنے کے قابل ہوں گے, لیکن ٹیکس ریٹ ان کو زیادہ ادا کرنا ہوگا. یہ ایک آخری موقع دیا جا رہا ہے ان تمام بزنس کمیونٹی کو, انڈیویجولز کو, جنہوں نے ماضی کے اندر سیل ٹیکس ادا نہیں کیا, یا اس کے ساتھ ان کی بینامی بینک اکاؤنٹس تھے, یا جن کے بینامی جائیدادیں تھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ٹیکس نیٹ میں اپنے آپ کو شامل نہیں کیا. وہ سب اپنے آپ کو اس مرتبہ ٹیکس نیٹ میں شامل کرے گا. اور سب سے بڑی کلاس جو بیرون ملک پاکستانیوں نے انویسٹمنٹ کر رکھی ہے, یا ان کی وہاں پر موجود اثاثے ہیں جو لیکوڈ اثاثے ہیں, رقم کی شکل میں ہیں, ان کو پاکستان واپس لانے کی شرط موجود ہے. لیکن اس کے ساتھ ایک آپشن ان کو یہ ضرور دیا گیا ہے کہ آپ پاکستان بناؤ سرٹیفکیٹ کے اندر انویسٹ کر سکتے ہیں بیرون ملک سے. اس رقم کو آپ سے کوئی تفصیلات نہیں پوچھی جائیں گی. آپ غیر ملکی کرنسی کی جو پاکستانی گورنمنٹ نے بانڈ جاری کی ہیں اس کے اندر بھی آپ انویسٹ کر سکتے ہیں. جی بالکل صحیح. اچھا بھٹی صاحب ایک پوائنٹ اور ہے, تھوڑا یہ کلیئر کیجئے گا کہ جو مستعفی وزیر خزانہ اور اب مشیر خزانہ نے جو ایمنسٹی اسکیم تیار کی ہے, جس کا مسودہ ہو چکا ہے تیار, اس میں بیسکلی فرق کیا ہے, مین ڈفرنس کیا ہے؟ اور دوسرا جو تاجر رہنماؤں کی آپ بات کر رہے ہیں, وہ کون سے تاجر رہنما ہیں جن کے مطالبے پر ایک بار پھر اس کو ریوائز کیا گیا ہے؟ بالکل یہ میں آپ کو پہلے انفارم کر دیتا ہوں. جو ہمیں سرکاری دستاویز موصول ہوئی جو کہ 17 اپریل کو کابینہ اجلاس کے اندر معاملہ ڈسکس ہوا, اس سرکاری دستاویز کے مطابق کراچی کے تاجروں نے, جس کے اندر کراچی چیمبر آف کامرس سے وابستہ تمام بڑے بزنس گروپس تھے, FPCCI کے وابستہ جو ان کے جو ممبران ہیں وہ تھے, انہوں نے پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے ملاقات کی تھی اور انہوں نے اپنے کنسرن شو کیے تھے کہ حکومت جس طریقے کے ساتھ اسٹرکٹ ایکشن کر رہی ہے, لیکن حکومت کے جانب سے جو FBR کا جو پرسو کر رہے ہیں معاملات کو, بزنس کمیونٹی میں خوف ہے, کاروباری سرگرمیاں محدود ہو چکی ہیں, کاروبار روزگار کے مواقع کم ہو رہے ہیں, غربت میں اضافہ ہو رہا ہے. اگر آپ نے ان 3 چیلنجز سے نمٹنا ہے تو میں ون ٹائم ایمنسٹی اسکیم دیجیے. تو یہ کراچی سے وابستہ بزنس گروپ کے اوپر مشتمل گروپ تھا جنہوں نے پرائم منسٹر سے یہ درخواست کی تھی. دوسرا جو آپ کا سوال تھا کہ فرق کیا ہے, 2-3 بڑے فرق ہیں. پہلا فرق تھا کہ ٹیکس ایمنسٹی اسکیم کا جو پیریڈ تھا اس کو بڑھا دیا گیا ہے, اس کے اندر تقریباً 6 ماہ کا اضافہ کیا گیا ہے, 3 مرحلوں پر مشتمل کر دی گئی ہے. اس کے بعد ٹیکس ریٹ جو پہلے کچھ زیادہ تھا, ٹیکس ریٹ کو پہلے مرحلے میں اندر بہت نچلی سطح پر لایا گیا ہے. اور اس کے ساتھ سٹیک ہولڈرز کے ساتھ ایک دوبارہ نشست کی گئی, جس کے اندر وہ بڑے پلیئرز تھے, جس کے اندر چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ فرمز تھیں, بزنس کمیونٹی کے لوگ تھے, ان کی مشاورت پر مبنی اس کا حتمی ڈرافٹ تیار کیا گیا ہے. اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کے اندر تمام گروپس کا اس کے اندر کانفیڈنس شامل ہے, اور آئندہ ہفتے وفاقی کابینہ کے اجلاس میں ایمنسٹی اسکیم 2019 کا مسودہ منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا. یعنی ایمنسٹی اسکیم 2019 کا نیا مسودہ تو تیار کر لیا گیا, آئندہ اجلاس میں منظوری کے لیے بھی پیش کیا جائے گا. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. آگے بڑھتے ہیں اور آپ کی ملاقات کرواتے ہیں جناب ایک ایسے ٹیلنٹ سے جو بہت محنتی ہیں. نہ صرف وہ گاتے ہیں بالکل, بلکہ وہ لکھتے بھی ہیں, شاعر بھی ہیں, اور پتہ نہیں نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں. لیکن آج وہ ہمارے شو کا حصہ ہیں اور متعدد ایوارڈز بھی حاصل کر چکے ہیں. لیکن ان کا جو سارا سفر ہے بڑا ہی مشکل تھا, بہت سے چیلنجز کا سامنا انہیں کرنا پڑا. بڑی محنت اور حوصلے سے انہوں نے ان تمام چیلنجز کا مقابلہ کیا. وہ نہ صرف غزل گاتے ہیں بلکہ جس طرح سے آپ بتا رہے تھے کہ شاعری بھی کرتے ہیں. تو اب تعارف کرا دیا جائے کون ہے ہمارے ساتھ. ہمارے ساتھ ہیں جناب آصف مسیح سندھو صاحب, آپ کو ویلکم کرتے ہیں. کیسے آپ, خیریت سے آپ؟ جی بالکل ٹھیک, شکر ہے, میں بالکل ٹھیک.
माशाल्लाह आपने शायर भी हैं, गाते भी हैं, किताबें भी लिखी हैं, जी, बिल्कुल। परफॉर्म भी किया है बहुत सी पाकिस्तान से बाहर बहुत सी जगहों पर। तो सबसे पहले तो ये बताइए कि ये शौक़ कैसे पैदा हुआ आपको और कितनी मेहनत करनी पड़ी आपको? ये शौक़ ऐसा है कि ये खुदा की तरफ से है, और मैं उस वक्त बहुत छोटा था, तो उस वक्त मुझे नज़में पढ़ने का बहुत शौक़ था। अच्छा। तो वो जो छोटी छोटी जैसे इकबाल की नज़में और उसके बाद मुख्तलिफ शोरा की, तो वहाँ से ही मुझे ये शौक़ जो है वो पैदा हुआ। और मैंने सोचा कि एक दिन वो भी आएगा कि मैं ऐसा वक्त आएगा कि मेरी भी बुक्स होंगी। तो आज खुदा ने वो तो कितना अरसा हो गया आपको गाते हुए, लिखते हुए? लिखना तो मैंने जब प्रॉपर स्टार्ट किया वो मैं 9th क्लास में था, 9th क्लास में। अच्छा। तो गाना तो मैं 6-7 साल का था तब से। अरे वाह। तो आप समझते हैं कि आपने जो एक सोचा था कि मैं इस स्टेज पर हूँ पहुँचूँगा, आप वहाँ पहुँच गए, या अभी मज़ीद आपको लगता है कि वक्त लगेगा, या कुछ रुकावटें हैं, कुछ चैलेंजेस हैं? जी, असल में मंजिल तो कभी आती ही नहीं। कोई भी फील्ड है दुनिया की, अगर आप कंटेंटेड हो गए हैं, ओके जी, ये इससे आगे तो और कुछ नहीं हो सकता, ऐसा तो नहीं है। वो जुस्तजू हमेशा रहती है और वो रहनी चाहिए। और मैं तो यही हमेशा कहता हूँ कि मैं लर्नर हूँ और हमेशा सीखता रहूँगा। सही जी। आप लाइक चैलेंजेस क्या आपको फेस करने पड़े? क्या मुआशी हालात आपके ऐसे थे जिन्होंने आपको सपोर्ट किया हो, या आपने बहुत ज़्यादा मेहनत की और अभी भी आपको इन्हीं चैलेंजेस का सामना? जी बिल्कुल, माशी हालात मेरे सामने बहुत ज़्यादा आए, और फिर जो है मेरी फैमिली ने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। मेरे वालिद साहब ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, मेरे वालिद साहब बशीर मसीह। और आप उस्ताद भी हैं, शागिर्द भी हैं आपके? जी जी। तो ऐसा हुआ? मैं बताते खुद तो मैं भी खुद भी एक बेशक वो तो हमेशा बिल्कुल, ये तो हमेशा कहा जाता है कि एक इंसान हमेशा सीखता रहता है, लर्निंग प्रोसेस में रहता है। लेकिन कोई आपका कोई शागिर्द जो बहुत आगे निकल गया हो? जी जी, अभी हैं, वो परफॉर्म करते हैं, तबला भी और गाते भी हैं। तो अभी 7-8 ऐसे हैं बच्चे। अरे वाह, अरे वाह। सही। तो अभी आप क्या सुना रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान के देखने वालों को? अभी सुबह सवेरे मैंने 7 साल पहले एक मिली नगमा लिखा था, पाकिस्तान के प्यारे लोगों, पाकिस्तान से प्यार करो। अरे वाह, क्या बात है। वो मैं आपको हो जाए बिल्कुल जी। पाकिस्तान के प्यारे, पाकिस्तान के प्यारे लोगों, पाकिस्तान के प्यारे लोगों, पाकिस्तान से प्यार करो, पाकिस्तान के प्यारे लोगों, पाकिस्तान से प्यार करो। मोहब्बतों के बीजने को, मोहब्बतों के बीजने को खेतियाँ तैयार करो, पाकिस्तान के प्यारे लोगों, पाकिस्तान से प्यार करो। रगों में जलता ये जो दिया है, रगों में जलता ये जो दिया है, लहू है ये इसने जो दिया है। रगों में जलता ये जो दिया है, लहू है ये इसने जो दिया है, लहू है ये इसने जो दिया है। तुम भी कभी अपनी खोकर ख्वाहिश, तुम भी कभी अपनी खोकर ख्वाहिश
इस पर ख्वाब निसार करो, पाकिस्तान के प्यारे लोगों, पाकिस्तान से प्यार करो। अज़्मो यकीन के बन के पैकर, अज़्मो यकीन के बन के पैकर, हर दुख अपनी जान पे सह के। अज़्मो यकीन के बन के पैकर, हर दुख अपनी जान पे सह कर, हर दुख अपनी जान पे सह कर। नज़्मो ईमान और यकीन से, नज़्मो ईमान और यकीन से, इसका हंसी किरदार करो, पाकिस्तान के प्यारे लोगों, पाकिस्तान से प्यार करो, पाकिस्तान के प्यारे लोगों, पाकिस्तान से प्यार करो। वाह, ग्रेट ग्रेट ग्रेट, वेरी नाइस वेरी नाइस। और पाकिस्तान से प्यार करो, आज हमारे शो का जब आगाज हुआ तो पहले अल्फाज भी यही थे कि पाकिस्तान से प्यार करें और पाकिस्तान को साफ रखें। तो आसिफ मसीह साहब, अभी आपका क्या है कि अभी आप अपनी इस गायकी में, गज़ल गायकी में कहाँ सोच रहे हैं ख़ुद को कि आप कहाँ खड़े होंगे, और अभी कुछ और भी लिखने का इरादा है, शायरी, बुक्स वगैरह? जी, मैंने 8 किताबें लिखी हैं, तो एक किताब मेरी पब्लिश हो चुकी है। ओके। तो वो कौन सी बुक पब्लिश हुई है आपकी? ये मेरी बुक है जी। ओके जी, आपकी बुक है खुदा के लिए कुछ कर गुजरो। जी बिल्कुल, खुदा के लिए कुछ कर गुजरो। और ये नीचे बेनाम क्या लिखा हुआ है आपने, ये देखें जी। इसमें सुडोनिम तखल्लुस है। अच्छा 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 अच्छा, आपका तखल्लुस बेनाम है। जी जी। अरे वाह, ये देखें, ये बुक है। और अभी आप क्या कह रहे हैं, मज़ीद आप 8 बुक्स आपने लिखी हैं, एक पब्लिश हुई है। जी जी। तो बाकी बुक्स का क्या टॉपिक है आपका? बाकी बुक्स जो हैं वो उनकी डिफरेंट उनके नाम हैं। जैसे एक है उसमें आ जाओ, और दूसरी बुक है आ भी जाओ। उसका एक रिलेशन है हर किताब का दूसरी किताब के साथ, जैसे कड़ी से कड़ी है। तो तीसरी किताब है कि देर कर दी तुमने। और 3 मैंने नावल लिखे हैं। एक नावल का नाम है निम्मो, एक का नाम है धुंध, और एक का नाम है पागल। वो भी पब्लिश हो गया आपके? नहीं, वो अभी वो होने वाले हैं जी, अभी एक ही किताब पब्लिश। दैट्स ग्रेट दैट्स ग्रेट दैट्स ग्रेट। आपको आसिफ साहब हम बेस्ट ऑफ लक कहेंगे, और आपके फ्यूचर के लिए बहुत नेक तमन्नाएं जी, बहुत नेक शुक्रिया ख्वाहिशात आपके लिए। माशाल्लाह जितनी आप मेहनत कर रहे हैं, आप कितना खूबसूरत और अच्छा गाते हैं। मेरा ख्याल है कि बहुत कुछ और भी आप कह सकते हैं, और बहुत कुछ और गा भी सकते हैं आप। जी बहुत शुक्रिया, ये आपका प्यार है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ 92 टेलीविज़न का, जिन्होंने मुझे बुलाया। बहुत शुक्रिया आपका आसिफ साहब, अल्लाह ताला आपको बहुत और बहुत ज़्यादा तरक्की दे। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। मारवी साहिबा, कैसी हैं आप? जी शुक्र है अल्लाह का, आप सुनाए कैसे हैं? तो ये माशाल्लाह आपकी आवाज़ तो बहुत खूबसूरत है, हमने भी सुना, हमारे देखने वालों ने भी सुना। मौसीकी का शौक़ कैसे हुआ? किसी से मुतासिर होकर इस फील्ड में आई हैं? जी मौसीकी का शौक़ मुतासिर, वैसे मैं जो अच्छे अच्छे सिंगर हैं उनको सुनती रहती थी, तो सुनते सुनते बस मुझे शौक़ पैदा हो गया कि मुझे सिंगिंग करनी चाहिए। कितना अरसा हो गया आपको गाते हुए? जी मुझे 7 से 8 साल हो गए। अरे वाह, जी माशाल्लाह। तो किससे सीखा? जी ये तो काम ऐसा है कि जितने आप उस्तादों से सीखे इतने कम है। मैंने बहुत सारे उस्तादों से सीखा।
जैसे हमारे हैदराबाद के बहुत बड़ा नाम है उस्ताद फ़तेह अली ख़ान साहब हैं, वो हैदराबादी, उनसे मैंने सीखा। उससे पहले मेरे उस्ताद थे जिनसे सबसे पहले मैंने स्टार्ट किया, वो अब्दुल जब्बार थे, जो अभी फौत हो गए, वो नहीं है, लेकिन स्टार्ट मैंने उनसे लिया। बहुत सारे उस्तादों से मैंने सीखा, मैं जितनों का नाम लूँ उतने ही कम है। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। एक तो बहुत हम आपको अप्रिशिएट करना चाहते हैं क्योंकि Thank you so बीइंग अ गर्ल, औरत होते हुए, एक खातून होते हुए इस तरह के चैलेंज को एक्सेप्ट करना, अपने शौक को पूरा करना, ये बहुत बड़ी बात होती है। जी, बिल्कुल। तो किस किस्म के चैलेंजेस फेस करने पड़े आपको? जी बहुत सारे चैलेंजेस मुझे फेस करने पड़े। जैसे नया नया मैंने स्टार्ट गाना शुरू किया तो कई बार बहुत सी जगह पे मुझे एंट्री नहीं मिलती थी, बहुत सी जगह पे मुझे चांस नहीं मिलता था। मुझे शौक़ होता था कि यहाँ पे मैं एंट्री करूँ, यहाँ पे मैं कलाम पढ़ूँ, लेकिन मुझे वहाँ पर नहीं, मतलब चांस नहीं मिलता था। लेकिन मेरी एक विश थी कि मैं किसी बड़े स्टेज पर आऊँ, किसी अच्छी, जैसे आपका ये चैनल है, वहाँ पर जाऊँ, लोग मुझे देखें, मेरी एक पहचान बने। सही। तो बहुत से चैलेंजेस का सामना करना पड़ा तो इसमें। फैमिली की तरफ से किसी किस्म की कोई रुकावट थी या बड़ा सपोर्ट हुआ कि नहीं भाई आप करो, हम आपके साथ खड़े हैं? जी पहले तो जब मैंने ज़िद की गाना गाने की, तो मेरे जो अब्बू थे उन्होंने कहा कि नहीं, बिल्कुल ये नहीं हो सकता, क्योंकि वो फ़ौजी थे, तो फ़ौजी आपको पता है उनकी आर्मी वालों का कैसा माइंड होता है। तो उन्होंने बोला ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, लेकिन मैंने बोला नहीं, ये मेरा शौक़ है। तो उनको जैसे तैसे करके मैंने एग्री कर लिया और मैंने फिर स्टार्ट किया। और अभी वो खुश हैं, सपोर्टिव हैं? जी अब तो उनकी तो डेथ हो चुकी है, तकरीबन अच्छा, 4 से 5 साल हो गए, लेकिन उनकी परमिशन के बिना, आप फैमिली की परमिशन के बिना कोई काम भी नहीं कर तो सकते। अब आपके ख़ानदान वाले, आपके रिश्तेदार, अजीज़, आपके दोस्त, सब आपको लाइक सपोर्ट कर रहे हैं? जी बिल्कुल, आप सब सपोर्ट कर रहे हैं। तो सूफ़ी सिंगिंग की तरफ ही आने का शौक़ क्यों हुआ आपको? जी देखिए ना, सिंगिंग तो एक से एक आवाज़ अल्लाह ने सबको दी, एक से एक सिंगर है, लेकिन ये सूफ़ी और जो फोक है, ये तो जब भी आप सुनेंगे आपको नया लगेगा, और इसमें एक फ़कीरी रंग है। आप जब भी इसको पढ़ते हैं सूफियाना कलाम को, तो अल्लाह ताला के साथ आपका कनेक्शन हो जाता है, आप कनेक्ट हो जाते हैं उनके साथ, तो इसलिए मैंने सूफ़ी को ही चुना है। और वो फ़कीरी रंग आपको पसंद है बेसिकली? बिल्कुल बिल्कुल। क्या बात है। पाकिस्तान से बाहर भी परफॉर्म किया जी आपने? जी, मैंने 7 से 8 कंट्रीज़ में परफॉर्म किया, पाकिस्तान को ही बल्कि रिप्रेजेंट वहाँ पे जाके किया, कि हमारे पाकिस्तान का कल्चर देखिए कितना खूबसूरत है। That's great. जी Very हाँ। nice. और कौन कौन से आपके जो गायबी, जो कलाम हैं, कौन कौन से मशहूर हुए, बड़ा लोगों ने उसको अप्रिशिएट किया हो? जी देखिए ना, जो भी आप दिल से कलाम करते हैं वो तो लोग उसको अप्रिशिएट करते ही कोई हैं। खास 2-3 नाम तो आप लें? अभी एक मेरा नया कलाम हुआ है, कोई तकरीबन अभी 1 मंथ हुआ उसको लॉन्च हुए हुए, तो वो उसको बहुत ज़्यादा लोगों ने सुना भी और लाइक भी किया। तो अगर वही सुना दें आप हमें थोड़ा? जी जी ज़रूर। नाल माही नाल माही नाल माही तेरे नी हो लगा हुण यार असां को छोड़ी ना दिलियाड़ियां रोज अजल तो ताने दे तू तोड़ी ना नाल माही दे सचल साया चल रब करे सही जोड़ मिया नाल माही तेरे लगिया दिलिया नाल रांझण तेरे लगिया दिलिया ओ इश्क दा कलमा भर बैठे असां सिर दा सौदा कर बैठे असां सिर दा सौदा कर बैठे नाल माही तेरे लगिया दिलिया नाल रांझण तेरे लगिया दिलिया ओ इश्क दा कलमा भर बैठे असां सिर दा सौदा
کیا بات ہے، ماشاءاللہ بہت خوبصورت آپ کی آواز ہے. کتنی دیر ریاض کرتی ہیں آپ روزانہ؟ جی ٹائم مل جاتا ہے تو 1 سے 2 گھنٹے میکسیمم. 1 سے 2 گھنٹے جی ہاں. روز کرتی ہیں؟ روز کرتے ہیں. اوکے. صبح اٹھ کے؟ جی صبح ہی ریاض ہوتا ہے. اوکے. اور جب یہ کلام پڑھتی ہیں کس کیفیت میں ہوتے ہیں؟ ابھی ہم آپ کو ہی دیکھ رہے ہیں تو آپ بڑا انجوائے کر رہے ہیں. گم ہوئی ہوئی تھی. بالکل. جی بس یہ کلام جب ہم پڑھتے ہیں تو پھر وہ آپ کو میں نے پہلے بتایا نا کہ آپ کنیکٹڈ ہو جاتے ہیں اللہ کے ساتھ، تو آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ آپ اس کیفیت میں چلے جاتے ہیں کہ آپ کہاں پرفارم کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں آپ. صبح سویرے پاکستان، صبح سویرے پاکستان. صبر اور شکر اسلامی تعلیمات میں قلیبی مقام کے حامل اوصاف اور اخلاق ہیں. صبر کا معنی برداشت سے کام لینے، خود کو کسی بات سے روکنے اور باز رکھنے کے ہیں، جبکہ شکر کے معنی اظہار احسان مندی کے ہیں. صبر کا مطلب یہ ہے کہ نفسانی خواہشات کو عقل پر غالب نہ آنے دیا جائے اور شرعی حدود سے تجاوز نہ کیا جائے. صبر کے عمل میں ارادے کی مضبوطی اور عزم کی پختگی ضروری ہے. مجبوری اور لاچاری کی حالت میں کچھ نہ کر سکنا اور رو کر کسی تکلیف اور مصیبت کو برداشت کر لینا ہرگز صبر نہیں ہے. المیہ یہ ہے کہ ہم اپنے سے کم حیثیت کے لوگوں کو دیکھ کر شکر نہیں کرتے، بلکہ اپنے سے اونچے لوگوں کو دیکھ کر اپنا دل جلاتے ہیں اور صبر کا دامن چھوڑ کر اللہ تعالیٰ سے شکوہ کرتے رہتے ہیں، جو ہمارے مصائب کی اصل وجہ ہے. اللہ سے رجوع کرنا چاہیے، صبر کرنا چاہیے، شکر کرنا چاہیے. جو ہے اس پر شکر، جو نہیں ہے اس پر صبر، اور پھر اس کے لیے کوشش. اور تلاش گمشدہ میں بھی آج ہم یہی ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے اپنے پینل کے ساتھ کہ ہمیں واضح طور پر یہ احکامات موجود ہونے کے باوجود کہ ہمارے پاس جو تمام نعمتیں موجود ہیں ہم ان پر شکر کیوں نہیں کرتے. اگر ان میں سے کوئی نعمت ایک چلی جاتی ہے جو اللہ کی ہی طرف سے دی ہوئی ہوتی ہے اور ہم اس پر بیٹھ کر پھر اپنی قسمت کو، اپنے نصیب کو کوسنا شروع کر دیتے ہیں. اور سم ٹائم ہماری کوئی بڑے بڑے نقصان اگر ہم اپنی عام زندگی میں دیکھیں، ہمارے رشتوں میں، ہمارے بزنس میں، تو اس وقت ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم بجائے اس کے کہ ہم اپنی اس ناکامی سے کچھ سیکھنے کی کوشش کریں، ہم رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں، ہم اپنی ناکامیوں کا ذمہ دار ارد گرد کے لوگوں کو ٹھہرا دیتے ہیں اور صبر نہیں کرتے ہیں. آج ہم اس صبر اور شکر کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے کہ آخر ہمارے معاشرے میں یہ دونوں چیزیں کہاں گم ہو گئی ہیں. بالکل. تو ڈسکشن سٹارٹ کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ڈاکٹر عقیل احمد صاحب موجود ہیں، لاہور اسٹوڈیوز میں اسلامک اسکالر ہیں. آپ کیسے؟ آپ جی الحمدللہ، ویلکم کرتے ہیں آپ کو. تھینک یو سو مچ. سعد اللہ اسد صاحب ہیں ہمارے ساتھ، موٹیویشنل اسپیکر. آپ کو بھی ویلکم کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. الحمدللہ. اور ہمارے ساتھ ہیں نوشابہ بنان، ماہر نفسیات، اور عالیہ سالم صاحبہ، سماجی کارکن ہیں آپ. تو پینل بھی بہت سوچ سمجھ کر ہم نے سوچا کہ کس کس کو بلایا جائے، یہ تلاش کرنے میں کون کون ہماری مدد کر سکتا ہے کہ صبر و شکر ہمارے معاشرے سے کہاں چلا گیا ہے. ہر وقت شکوے شکایتیں کرتے نظر آتے ہیں ہم، اور اللہ سے رجوع کرنے کی بجائے، صبر کرنے کی بجائے، شکر کرنے کی بجائے ہم ایسی تلخیوں میں پڑ چکے ہیں کہ بہت کنفیوژن ہو چکی ہے. اور نہ صرف کنفیوژن ہو چکی ہے بلکہ ہم اپنی ہی زندگی کو، اپنی ہی لائف کو مشکل بنا رہے ہیں. تو ڈاکٹر عقیل احمد سے ہم آغاز کرتے ہیں تاکہ ہم ایک لائن لے لیں کہ ہمیں آگے پھر کس پر اس کو ڈسکس کرنا ہے. تو ڈاکٹر صاحب، اسلام نے ہمارے دین نے بڑے واضح احکامات دیے ہیں کہ جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں ہمیں اس پہ شکر کرنا ہے، اور اگر جو چھن جاتی ہیں، جو نہیں ہے، ہمیں صبر کرنا ہے. یا کسی کو دیکھ کر کے اچھا اس کے پاس بہت اچھا گھر ہے، میرے پاس نہیں، اس کے پاس بہت اچھی گاڑی ہے، اس چکر میں آپ اپنے آپ کو بہت ہی زیادہ پریشان کر لینا، مایوس کر لینا. ان تمام واضح احکامات کے باوجود ہمارے اندر صبر اور شکر نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، انسانی زندگی کی دو معروف حالتیں ہیں کہ ایک پہ وہ بڑا مسرور ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے، راحت تونگری کی حالت ہے، نعمتوں سے استفادہ کر رہا ہے، اور ایک حالت ایسی ہوتی ہے جب غم، تکلیف، دکھ آتے ہیں.
تو اسلام کی یہ جامعیت ہے کہ اس نے دونوں حالتوں میں انسان کو معتدل رہنے کا حکم دیا ہے. جب دکھ تکلیف آزمائش امتحان رنج الم کی حالت ہو تو صبر کا حکم ہے, اور جب خوشی راحت نعمتوں کی برسات ہو رہی ہو کرم کے دروازے کھلے ہوئے ہوں تو اس وقت شکر کرنے کا حکم ہے. اور یہ بھی اللہ کا ہی کہہ لیں کہ مختلف اللہ کے انداز ہے کہ اللہ کبھی دے کر آزماتا ہے کبھی لے کر آزماتا ہے, دیتا بھی وہی ہے لیتا بھی وہی ہے. پہلے صبر پہ بات کر لیتے ہیں کہ صبر کا معنی جیسے ابھی آپ نے اس کی ڈیفینیشن کی, رکنا بعد رہنا. صبر کے معنی میں ایک تحمل بھی ہے, ثابت قدم رہنا. قرآن کریم کی سورہ بقرہ میں اور دیگر مقامات پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے, خوف سے, بھوک سے, گھاٹوں سے, تمہارے اپنے نفس سے, تمہاری اولاد سے. تو یہ وہ لوگ ہیں اہل ایمان کی صفت بیان کی ہے کہ الذین اذا اصابتہم مصیبہ, جب کوئی انہیں مصیبت دکھ تکلیف پہنچتی ہے تو روتے چیختے چلاتے نہیں, یہی کہتے ہیں قالوا ان للہ و انا الیہ راجعون, کہ ہم اللہ ہی کے لیے ہیں, اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اور یہ بندہ احساس رکھے کہ اللہ نے جو دیا ہے بہتر ہے, جو نہیں دیا وہ اس سے بھی بہتر ہے. بالکل, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ آپ کو دیکھیے اللہ کریم نے ہمیں انسان بنایا, کچھ اور بھی بنا سکتا تھا, تو یہ کس چیز کا تقاضا شکر. انسان بنا کر کتنا خوبصورت چہرہ دیا, آزاد دیے, شعور دیا, پھر سب سے بڑھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ صبر کی 3 اقسام ہیں. پہلی قسم جو ہے وہ ہے عبادات پر صبر کرنا. کتنا مشکل ہوتا ہے دسمبر جنوری کی برف باریوں میں مسجد کی طرف جانا, اور کتنا مشکل لگتا ہے جون کی دوپہروں میں گرم پانی سے وضو کر کے مسجد کی طرف آنا. اور ابھی یہ رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے, سخت, اس کو تو الشہر الصبر کہتے ہیں, صبر کا مہینہ ہے, یعنی عبادات پر صبر کرنا. دوسرا فرماتے ہیں گناہوں پر صبر کرنا, یعنی ایک انسان کا دل, اس کا نفس مائل ہو رہا ہے بدی برائی کی طرف, لیکن وہ اپنے نفس کو روک رہا ہے, برداشت کر رہا ہے, ثابت قدم رہ رہا ہے, گناہ نہیں کر رہا. اور تیسرا صبر آپ فرماتے ہیں جس کا درجہ سب سے بڑا ہے, وہ ہے مشکلات, آفات اور بیماریوں, رنج و الم پر صبر کرنا. بالکل, اس کا درجہ ان سے بھی بڑا ہے. کیا بات ہے. اور امام غزالی علیہ رحمہ نے بڑی خوبصورت بات کی, آپ نے فرمایا کہ جو نعمت مل گئی نہیں ملی اس کے حصول کے لیے اللہ سے کوشش کرو اللہ کی بارگاہ میں, اور جو مل گئی ہے اس پر راضی کرو, اور جو مل کے چلی گئی ہے اس پر صبر کرو. اس پر صبر کرو. کیا بات. اچھا, شکر پر جانے سے پہلے صبر کو بہت آپ نے بڑا ان ڈیٹیل اس کو کیا. میں چاہتا ہوں کہ سعد اللہ صاحب, صبر اور شکر کا تعلق کیا ہے؟ کیا یہ دونوں ڈیپینڈنٹ ہیں ایک دوسرے پر, یا ایک الگ الگ آئیڈینٹی ہیں, لائک, یا کوئی تعلق ہے ان کا آپس میں؟ جی جمیل, دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ یونیورس کا ایک کانسیپٹ ہے, اٹس اے لا آف یونیورس وچ از کالڈ دا لا آف جینڈر. جینڈر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے جوڑے میں پیدا کیا, ہر چیز کو جوڑے میں پیدا کیا. صرف اللہ تعالیٰ کی ذات وہ واحد ذات ہے جو قل هو اللہ احد, جو واحد ہے, احد ہے, اس کو جوڑے کی ضرورت نہیں ہے. باقی ہر چیز کا جو وجود ہے وہ جوڑے کے ساتھ ہے. اور اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ بھی کہتا ہے کہ میں نے ان چیزوں کا بھی جوڑا بنایا ہے جس کا تمہیں شعور بھی نہیں ہے, اس کا بھی جوڑا بنایا. تو اگر آپ قرآن کریم کے اندر دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ جوڑے استعمال کیے ہیں. جہاں پہ نماز کا ذکر کیا ہے وہاں پہ صلاۃ کا ذکر کیا ہے, وہاں زکوٰۃ کا ذکر کیا ہے. اس طرح صلاۃ اور زکوٰۃ یہ اکٹھے یوز ہوتے ہیں. اسی طرح سے جو صبر اور شکر جو ہے یہ ایک جوڑا ہے, یہ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے, دے آر ون. اوکے, صبر اور شکر دونوں ایک ہی چیز, دونوں ایک جوڑا ہے بیسکلی. تو ہم اس کو ایسے کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ صبر کریں گے تو آپ وہ شکر کر رہے ہوں گے بہت سی نعمتوں کا. بالکل, بلکہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ جو شکر ہے دیٹ از سپیریئر دین صبر. اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر کہتا ہے کہ قلیلم ما تشکرون, کہ بہت ہی تھوڑے لوگ ہیں تم میں سے جو شکر ادا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان.
अच्छा, ये तो हो गया पॉइंट ऑफ व्यू, लाइक इस्लाम हमें क्या अहकामात देता है, हमारा दीन हमें किस तरीके से ज़िंदगी गुजारने के लिए सब्र और शुक्र का दामन पकड़े रहने का हुक्म देता है। अब हमारे मुआशरे में बहुत से मामलात, एग्जाम्पल्स, केसेस हम देखते हैं जिसमें सब्र और शुक्र ना होने की वजह से बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मैं चाहूँगा आलिया सारिम साहिबा, आप थोड़ा सा इस पर रोशनी डालें। कौन कौन से केसेस आपके सामने से गुजरते हैं? आप समाजी कारकुन हैं और बहुत सी चीज़ों को आप सॉल्व भी करती होंगी, बहुत से लोगों को बिठा के समझाती भी होंगी, और बहुत से लोग ऐसे देखती होंगी आप बहुत से केसेस जिसमें बेहिसी बहुत ज़्यादा नज़र आती है। सब्र और शुक्र का दामन कहाँ कहाँ हम छोड़ रहे हैं, कहाँ कहाँ हमें पकड़े रखना चाहिए ताकि मुआशरे में एक जो एक कयास की सूरत हाल है उससे निपटा जा सके? शुक्रिया, आपने एक बहुत अच्छा सवाल किया जिसका जवाब देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारी सोसाइटी में जब मेरे पास केसेस आते हैं शेल्टर में और लोग अपने मसाइल के लिए हल के लिए आते हैं, तो मैं सबसे पहले तो उन्हें ये बताती हूँ कि ये अंदाज़ा कर लीजिए कि आपके पास इख्तियारात कितने हैं। तो हमारे पास इख्तियारात इतने ही हैं कि जब हज़रत अली से पूछा गया तो उन्होंने कहा तुम एक टांग ऊपर करो, तो आपने कर ली। उन्होंने कहा दूसरी, कहने लगे कि ये नहीं की जा सकती। तो बस इतने ही इख्तियारात हमारे पास हैं ज़िंदगी गुजारने के हवाले से। तो जब हमारे पास जितने इख्तियारात हैं उन्हीं को साथ में रखते हुए हम ज़िंदगी को आगे गुजार सकते हैं। ये जो नफ्स है, ये जो हमारी ख्वाहिशात हैं, अल्लाह ताला ने नफ्स को मारने को कहा और हमने अपनी ख्वाहिशात को जन्म दिया और हमने अपने ज़मीर को मार दिया। तो ये दो चार मोटी मोटी चीज़ें हैं कि जब कोई मेरे पास आता है तो मैं उसे ये चीज़ें ही बताती हूँ कि किस तरह से ज़िंदगी में हमारे पास क्या चीज़ें हैं। और वो जो कलाम पाक की एक बहुत खूबसूरत आयत है कि तुम अल्लाह ताला की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। तो मैं आने वाले हर शख्स को एक पेपर और पेन दे के कहती हूँ कि अब दो कॉलम बनाओ, एक कॉलम पे वो लिखो जो तुम्हें नहीं मिला या तुम्हें चाहिए, और एक कॉलम पे तुम वो लिखना शुरू कर दो जो तुम्हें अल्लाह ने अता किया है। यकीन जानिए जो नहीं मिला वो तो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है, वो बहुत कम चीज़ें होती हैं जो नहीं मिलती, और जो अता की हुई होती हैं वो इतनी हैं कि वो बैठ के लिखता जाता है, वक्त जो है वो कम पड़ जाता है और वो जो नेमतें हैं वो ख़त्म नहीं होती। अब मैं आती हूँ इस बात पर कि हमारे पास आम तौर पर सोसाइटी में कौन से इश्यूज़ हैं जिनके लिए हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं। सबसे पहले आता है जो शेल्टर होम पहुँचते हैं, सारी बनी शेल्टर होम, वहाँ है रिश्तों का टूटना। जब रिश्ते छोड़कर चले जाते हैं, अब उन रिश्तों में वो बच्चे भी हैं। मेरे पास अभी रिसेंटली एक बच्चा आया है जो मेंटली रिटार्डेड है, जो फिज़िकली रिटार्डेड है, जिसको हॉस्पिटल में छोड़कर और माँ बाप चले गए हैं। वो तो वो मासूम बच्चा है जिसको पता ही नहीं, जिसको शुक्र करना भी ज़ाहिर है ज़हनी तौर पर ठीक है, ना उसको शुक्र का पता है ना उसे सब्र का पता है। उम्र उसकी 2-2.5 साल है, तो उससे तो हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन उसके माँ बाप से ज़रूर पूछा जाएगा कि तुम्हें औलाद जैसी नेमत से नवाजा गया था और अगर उसमें कोई कमी रखी थी तो उसमें रब की कोई मसलहत थी। तो रिश्ते आते हैं इस तरह टूटे हुए, और वो जब टूटे हुए रिश्ते मेरे पास आते हैं तो मैं हमेशा उन्हें ये कहती हूँ गम ना करो, क्योंकि सबसे मजबूत रिश्ता हमारा अल्लाह के साथ है जो कोई नहीं तोड़ सकता, और ये हमारे इख्तियार में है कि हम कितना उसके करीब जाएं। बल्कि मेरा मानना है, मेरा तजर्बा है कि जिसको दुनिया छोड़ देती है उसको रब सबसे पहले अपने करीब कर लेता है, और जिसके साथ रब खड़ा हो जाता है उसके साथ दुनिया उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। जाने वाले के लिए दरवाज़ा खुला रहने दीजिए, क्योंकि जो जाने वाला है वो रुकता नहीं है। लेकिन अगर कोई शख्स आपकी ज़िंदगी से चला जाता है, चाहे वो आपका बाप है, चाहे वो आपका भाई है, चाहे वो आपका शौहर है या वो आपका बेटा है, आप दरवाज़ा खोल दीजिए। लेकिन एक बात ज़रूर समझाती हूँ, अगर अल्लाह की सिफ्त है कि वो ढील देता है तो दूसरी तरफ अल्लाह वापसी के दरवाजे भी खुले रखता है। तो हमें अल्लाह की इस सिफ्त को अपनाने की भी ज़रूरत है कि ये रिश्ते, शौहर का रिश्ता, मैंने शेल्टर में उन शौहरों को देखा है जिन्होंने अपनी बीवी बच्चों को शेल्टर में लाकर फेंका, और जिनके खातिर उन्हें वहां लाकर फेंका या जिनके खातिर उन्हें जिंदगी से निकाला, बाद में अल्लाह ताला ने एक साइकिल है मकाफात अमल का कि उस औरत ने, उन बच्चों ने अगर सब्र किया तो रब ने उन्हें वापस उनके पास लाकर जोड़ दिया, और वो रिश्ता जो पहले कमजोर था जब टूटने के बाद जोड़ा है तो वो पहले से ज्यादा मजबूत था, क्योंकि जो रिश्ता टूट कर भी ना टूटे उसको वो जब दोबारा जुड़ता है तो इतना मजबूत होता है कि उसको फिर टूटने का खौफ ही नहीं रहता। ये आपने सब्र और शुक्र की बड़ी खूबसूरत एग्जांपल्स भी बताई, और ख़ास तौर पर जो आपका एक्सपीरियंस है वो आपने हमारे साथ शेयर किया। आलिया साहिबा, नुशाबा की तरफ जाएंगे। नुशाबा, सब्र और शुक्र की जब हम बात करते हैं तो इन दोनों चीज़ों का इंसानी नफ्सियात के साथ क्या ताल्लुक़ होता है?
جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया दुआ और जमील आपके मदु करने का। हमेशा की तरह बहुत अच्छा टॉपिक, और जैसे कि हमारे जितने भी बैठे हुए हैं इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से अपने अपने उस पर उसको समझाया। लेकिन हम अगर इसको ऐसे कहते हैं कि जैसे अल्लाह मियां ने भी कहा है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है, और मुझे इकबाल का शेर याद आ रहा है कि पैवस्ता रहे शजर से उम्मीदें बहार रख। जब हमारे पास लोग आते हैं तो जो सबसे ज़्यादा चीज़ फील करते हैं कि उम्मीद छोड़ देते हैं, होपलेस फील करते हैं। मैं एक वर्ड यूज़ कर रही हूँ, होपलेस फील करते हैं, हेल्पलेस फील करते हैं, वर्थलेस फील करते हैं। जो ये एंग्जाइटी और डिप्रेशन के कुछ सिम्टम्स हैं जो हम पूछते हैं कि आपका यकीन जो होता है ना, ट्रस्ट, वो ख़त्म हो जाता है। देखिए बिल्कुल ऐसे ही है कि आप, हमें यकीन होता है कि जब रात है तो सुबह होगी ना, हमें एक अपनी अल्लाह की ज़ात पर यकीन है। तो जो सबसे ज़्यादा चीज़ है वो ये हमें समझ लेना चाहिए कि हर मुश्किल के बाद, हर अंधेरी रात के बाद एक सुबह ज़रूर होती है, और यही उम्मीद हमें लोगों को देनी है। जो नाउम्मीदी है ये कुफ्र और यही गुनाह है। तो मेरे ख्याल में जो लोग ये यकीन रखते हैं कि जो भी एक मुश्किल वक्त आ रहा है इसमें ये अल्लाह की तरफ से और ये गुजर जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आप अपना 100% नहीं देते। आपने पर्चा पूरा फिल करना है, आगे जो जज़ा जाने और खुदा जाने। मतलब आपको ये नहीं हो सकता कि आपने अपना 100% नहीं दिया, लेकिन एक्सपेक्टेशंस जो है ना वो आपको मार देती हैं। यूजुअली लोग बहुत ज़्यादा तकलीफ में आ जाते हैं जिनको एक्सपेक्टेशन लेवल बहुत हाई रख लेते हैं, और जब उनको वो रिवॉर्ड नहीं मिलता तो वो डिप्रेशन और एंग्जाइटी पे चल जाते हैं। देखिए हवस, हिरस और लालच, वो बीमारियाँ हैं बेसिकली जो कि सब्र का जो दामन है उसको हाथ से छोड़ देती हैं, कि हम दूसरों को देखकर उनको कॉपी करने की कोशिश कर रहे होते हैं, अपनी ज़ात के ऊपर एतमाद नहीं होता। तो मेरे ख्याल में जितने लोग भी हमारे पास आते हैं सोसाइटी में जो डिप्रेशन और एंग्जाइटी का शिकार होते हैं, कि वो जो होता है अपने रोल के ऊपर कम एम्फसाइज कर रहे होते हैं, अपनी ज़ात को कम एक्सप्लोर कर रहे होते हैं। अपने ज़िंदगी का देखिए दो तरह के गोल्स होते हैं, एक होते हैं लॉन्ग टर्म गोल्स और एक होते हैं शॉर्ट टर्म गोल्स। जिन लोगों की ज़िंदगी का एक मकसद होता है ना, कि आपने जब पैदा हुए हैं तो आप रीजनिंग, हम में अशरफुल मखलूकात, इसीलिए हमें कहा जाता है कि हम में बाकी जितनी मखलूकात हैं उनमें से अल्लाह ने हमें रीजनिंग की एक ख़ास वो दी। अगर हमारी रीजनिंग यही है कि हमने अल्लाह का वो मकसद तलाश करें कि ये द रीज़न ऑफ योर एग्जिस्टेंस, कि आप क्यों पैदा हुए हैं। बिल्कुल, आप जब वो गोल अचीव करते हैं लॉन्ग टर्म, और मेरे ख्याल में उसके ऊपर काम शुरू कर देते हैं। बिल्कुल, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक मिनट दीजिए जरा, इसको थोड़ी डिस्कशन करते हैं, हम किसी भी तरीके से आप तक वो सारी चीजें पहुंचा दें, आपके सामने रख दें। मैं चाहूंगा सादुल्लाह साहब जी, सारी डिस्कशन आपके सामने है। अब आप मोटिवेशनल स्पीकर हैं, ठीक है, तो बड़ा एक टेक्निकल सवाल आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ, ठीक है। हमने सब्र क्या है, शुक्र क्या है, इनका ताल्लुक क्या है, कहाँ कहाँ छोड़ देते, सारी बातें हमने डिस्कस कर ली। आपसे मैं जानना चाहूँगा इसका पैमाना क्या है, लाइक किस चीज़ पे, कैसे इंसान जज करे कि ये सारी बातें तो ट्रुथ है, इसमें तो कोई शक नहीं। हमें पहले अपने आप का, अपनी आज़ा का, हर चीज़ का शुक्र। अच्छा, इसका पैमाना क्या है, सेटिस्फेक्शन का पैमाना क्या है, कि सब्र आपने अगर करना है, वो कौन सा पैमाना जहाँ के हम सब्र का दामन छोड़ देते हैं हाथ से, क्या होता है ऐसा? और शुक्र कहाँ वो पैमाना है कि हम शुक्र करते करते हम पता नहीं कहाँ गुम हो जाते हैं कि शुक्र करना भूल जाते हैं। जी देखिए जमील, मैं आपको एक बात बताऊं कि अगर आप मसनून दुआएं देखें ना, जो डिफरेंट औकात की आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं सिखाई हैं, जो आपका जो सुबह का जो आगाज़ है, जब आप अपनी आँख खोलते हैं तो उसके लिए एक दुआ है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बाद मा मातना व इलैहि नशूर, कि अल्लाह ताला तेरा शुक्र है कि तूने हमें मौत के बाद ज़िंदगी बख्शी। बिल्कुल, क्योंकि जो आपकी जो नींद है, आपकी जो स्लीप है, ये मौत की बहन है। आपकी अंदर से, कुरान के अंदर है कि जब आप सोए होते हैं तो आपकी रूह कब्ज़ कर ली जाती है, जब आप उठते हैं सुबह तो आपको आपकी रूह वापस कर दी। मैं एक दो एग्जांपल्स रखता हूँ आपके सामने। लेट्स सपोज कि हमारे मुआशरे का एक बहुत बड़ा अलमिया है कि घर में अगर बेटी हो गई है जी, तो खुशी का वो आलम नहीं होता जो एक बेटे होने पर होता है। बिल्कुल ठीक है, तो यहाँ भी सब्र शुक्र है ना जी, बिल्कुल इम्प्लीमेंट नहीं करते। बल्कि आपको एक और बात बताऊँ मैं कि लोग बेटा मांगते हैं, हालांकि जो बेटा होता है वो नेमत होता है और बेटी रहमत होती है। और आप ये देखें कि नेमत का सवाल होगा, रहमत का सवाल नहीं होगा। अब देखिए ना, इसी एग्जाम्पल में जो आलिया साहिबा ने एग्जाम्पल दी, एक वो बेटा है जो अपने बहन भाइयों को, माँ बाप को उनके पास छोड़ गया, तो
تو ہم یہ کیسے ڈفرینشیٹ, دیکھیں ہم اللہ کے نظام ہے نا, اللہ کا ایک نظام ہے, جس طرح زمین کو انہوں نے بیلنس رکھا ہوا ہے, اسی طرح اب وہ نشانیوں والی بات کہ نشانیاں ہیں, تو ہم اپنی زندگیوں میں بیلنس رکھنے کے لیے اب بہت سی ایگزامپلس دے دیتے ہیں ہم. یہی ایگزامپل جو میں نے آپ کو کہی کہ بیٹی ہوئی تو ہم بالکل ہی اس طرح بیہیو کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو پیمانہ پھر سوال میرا وہی ہے, نقصان ہو گیا ہے, بزنس میں نقصان ہو گیا, جاب نہیں مل رہی, فرسٹریشن ہے, کچھ بھی ہے, کیسے اپنے آپ کو ہم صبر اور شکر کی طرف لائیں؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو صبر اور شکر جو ہے نا, یہ اٹس ناٹ اے میٹر آف مائنڈ. یہ آپ اپنی سوچ سے نہیں پیدا کر سکتے اپنے اندر کہ آپ اپنی کوئی کوگنیٹو تھراپی کر لیں تو آپ کے اندر صبر آ جائے گا یا آپ شکر گزار ہو جائیں گے. آئی ایم شیور نوشابہ ڈیفر کریں گی آپ سے اس پوائنٹ پہ. یہ دونوں جو انرجیز ہیں بیسکلی, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ دا ہول یونیورس از اباؤٹ انرجیز, نیگیٹو اینڈ پازیٹیو انرجیز. گریٹیٹیوڈ اینڈ پیشنس, دے آر ٹو ویری پاورفل انرجیز, ٹھیک ہے, اور اس کا تعلق ہارٹ سے ہے. اور اگر آپ دیکھیں قرآن کریم کے اندر بھی ایک دعا ہے کہ صبر مانگنے کے لیے کہ ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین, کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر جو ہے وہ صبر کو انڈیل دے ہمارے دلوں پہ. اٹس اے میٹر آف دا ہارٹ. صبر اور شکر جو ہے وہ آپ اپنے مینٹل کسی تھراپی سے حاصل نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, میں آپ کو یہیں روکوں گی کیونکہ ہم نوشابہ کا کامنٹ لیتے ہیں. نوشابہ, جو بات سعد اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کا یہ دل سے تعلق ہے, دماغ سے نہیں ہے, تو کیا آپ اس بات سے ایگری کریں گی؟ کیا ہم اپنے دماغ کو اس طرح تھوڑا سا بالکل میں تھوڑا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کا پوائنٹ آف ویو لیں گے اسی سوال پر. نوشابہ ابھی ایک بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, پھر آپ سے جواب لیتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے گا سب سے پہلے صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. ویلکم بیک ٹو سب سویرے پاکستان. اور تلاش گمشدہ میں آج ہم صبر اور شکر کو ڈھونڈ رہے ہیں. بریک سے پہلے نوشابہ میں نے آپ کے لیے سوال چھوڑا تھا, کیا صبر اور شکر کرنا اس کا تعلق خالصتاً ہمارے دل سے ہوتا ہے, یا انسان کا جو دماغ ہوتا ہے کیا ہم اس کو بھی ٹرین کر سکتے ہیں؟ اگر دل نہیں مان رہا صبر اور شکر کرنے پہ تو ہم دماغ کو کہیں کہ وہ صبر اور شکر کرے. دیکھیں دعا, ہماری سوچ جو ہے نا وہ ہماری منزل کا تعین کر رہی ہوتی ہے. زندگی میں کچھ واقعات ایسے ہو جاتے ہیں جس کے اوپر آپ کا بس نہیں چلتا, جس کے اوپر آپ کا کنٹرول ختم ہو جاتا ہے, آپ کا جو اسٹیئرنگ ہے آپ کی گاڑی کا وہ آپ کے ہاتھ میں نہیں رہتا. سپوز ارتھ کوئی آ گیا, ہم نے دیکھا بہت سارے لوگ جانیں چلی گئیں, ایک ایسی بیماری آ گئی, اللہ نہ کرے کوئی پرولونگ النس آ گئی, یا کینسر ہو گیا, یا جس طرح کی کچھ ایسی بیماری آ گئی, کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا, کوئی لو لاس ایسا ہو گیا جس کو آپ برداشت نہیں کر سکتے. اب دیکھیں جب اس قسم کی سڈن انسیڈنٹس آپ کی لائف کے اندر آتے ہیں نا, بے شک ہمیں یہ چیز علم ہے کہ اللہ کی طرف سے نفع نقصان, زندگی موت, رزق, عزت اور ذلت سب اللہ کے ہاتھ میں. لیکن جس وقت انسٹنٹ یہ چیزیں آپ کے ایک ہمیں جو میں آپ کے توسط سے جو ہمارے سامعین اور ناظرین دیکھنے والے اور حاضرین یہ ضرور بتانا چاہوں گی کہ جس وقت یہ چیزیں آتی ہیں تو آپ اس کو کلینکل اسپیکٹ کو اگنور نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, آپ کی اپنی سوچ, آپ کیسے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, انوائرمنٹ نے رول پلے کر دیا ہے. اللہ نہ کرے کچھ ایسا حادثہ ہو گیا, اب وہ آپ کے خون کے اندر ڈر, نا امیدی خون کے اندر آ جاتی ہے, اور جب وہ خون کے اندر آ گئی, جب وہ بلڈ کے اندر دوڑے گی تو اس کے لیے آپ کو علاج کی ضرورت ہے. ہم نہیں کہہ سکتے کہ دل, دماغ اور روح کو تینوں کو ہم علیحدہ علیحدہ ڈیل کریں. ہمیں اس کا کلینکل اسپیکٹ, ہمیں خون کے اندر سے اس کو نکالنے کے لیے بالکل تھراپی کام کرتی ہے. پہلے وقتوں میں دیکھیں ایک چیز ہے نا کہ جب ہاسپٹل میں جو کینسر سے لوگ لڑے ہوتے ہیں, ہم ان کے لیے تھراپی کر رہے ہوتے ہیں, ہمارے پاس بلڈ میں آ جاتی ہے. اس کے لیے جب خون کے اندر وہ کیمیکل ہوتا ہے تو اس کے لیے آپ تھراپی, جی جو آپ تھراپی کا ذکر کر رہی ہیں نا, میں چاہوں گا آپ ذرا اس پہ بھی تھوڑا ہمیں بتائیں کیا کیا وہ طریقے ہیں, کس طرح کر سکتے ہیں. دیکھیں ہم جس وقت بات کر رہے ہوتے ہیں کہ سپوز اللہ کی طرف سے ایک بیماری آپ کے پاس آ گئی ہے بہت بڑی, یہ ارتھ کو ایک آ گیا اور بہت سارے لوگوں نے ایک ہی جیسا نقصان اٹھا لیا ہے,
یا کوئی ایسا حادثہ آپ کی زندگی میں ہو گیا ہے یا کوئی لو لاس ہو گیا ہے, ہمیں کچھ چیزیں یہ بتانی چاہیے کہ ہر چیز آپ کے کنٹرول کے اندر نہیں ہے. جیسے ابھی روبینہ صاحبہ نے بھی یہ ذکر کیا تھا تھوڑی دیر پہلے کہ حضرت علی کی مثال دی تھی کہ آپ کی ہر چیز آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے, کچھ چیزیں عالیہ صاحبہ نے تو یہ چیزیں ہیں کہ ہمیں یہ بتانا کہ آپ حال کے اندر آ جائیں, پریزنٹ کے اندر آ جائیں, جس کو ہم اللہ نے بھی کہا توقف کر لو, رک جاؤ. ہمیں رکنا سیکھنا چاہیے, اپنی لائف کو ایویلیویٹ کرنا چاہیے کہ اب یہ تکلیف آ گئی ہے ہم پر, اب ہم نے اس کو فیس کرنا ہے, فائٹ اور فلائٹ. یا تو ہمیں اس کو لے کر لڑنا ہے یا اس کا مقابلہ کرنا ہے یا ہار مان جانی ہے. تو ادھر وہ جو لیڈرشپ سکلز ہوتے ہیں نا, آپ کے خود سے لڑائی, وہ کام آتی ہے, اور وہ اس کے اندر آپ کی ماڈلنگ اور پیرنٹنگ کا بہت عمل دخل ہوتا ہے. لیکن اگر نہیں ہے تو اس میں ضرور ہم تھیراپی دیتے ہیں کہ آپ حال کے اندر آ جائیں. اب ایک چیز آ گئی, اب آپ نے اس کو کیسے فیس کرنی ہے. اگر ہم مستقبل میں رہیں گے یا ماضی میں رہیں گے تو اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور ود میڈیسن, میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں کہ پلیز آپ دوائی کا استعمال اس کے اندر, اگر وہ آپ کے ہمارے اسکیل پہ وہ ڈپریشن یا انگزائٹی کی طرف, وہ تکلیف, وہ بے صبری, وہ نا امیدی اگر آپ کے خون کے اندر آ گئی ہے تو آپ پلیز اپنی ایویلیویشن کروائیں, اور اس کا علاج ود کاؤنسلنگ پلس آپ کی جو میڈیسن ہے اس کے ساتھ. لیکن فیملی سیشنز یا فیملی کاؤنسلنگ بھی ضروری ہے کہ جو لوگ آپ کے ساتھ رہ رہے ہیں ان کی بھی تربیت ہونا بہت ضروری ہے کہ اگر ایک شخص ایسا ہے جو نا امید ہو گیا ہے تو آپ اس کو تانا سازی, تانا زنی نہ کریں, اس کی مدد بلکہ اس کو امید کی طرف لے کر آئیں, نا امیدی اس کی ختم کریں. بالکل. اور عالیہ صاحبہ آپ کی طرف آئیں گے. اب کیونکہ ہم صبر اور شکر دونوں پر ہی بات کر رہے ہیں, تو ہمارے معاشرے میں یہ دونوں چیزیں انفارچونیٹلی اس طرح سے نہیں ہیں. ہم خود اگر اپنا جائزہ لیں بحیثیت ایک انفرادی شخص کے, تو صبر و شکر نہیں ہے. معاشرے میں صبر و شکر کا ہونا کتنا ضروری ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں, صبر و شکر نہیں ہوگا تو پھر وہی ہوگا جو ہمارے ملک میں اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں. کالر نے سوال کیا تھا کہ ہم کیسے صبر و شکر کریں جب ہمارے پاس بجلی نہیں ہے, پانی نہیں ہے, گیس نہیں ہے. میں اس کو اس طرح ریفریز کر دیتی ہوں کہ یہ چیزیں نہیں ہیں تبھی تو ہمارے ہاں یہ مسئلے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. اور یاد رکھیے گا, اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے, وہ اپنے بندے پر صرف رحم کرتا ہے, وہ ظلم نہیں کرتا. وہ تو ہمارے ساتھ کئی دفعہ صرف میں کہتی ہوں, ہم ہمیشہ اللہ سے کہتے ہیں ہمیں انصاف بھی نہیں چاہیے, ہمیں صرف تیرا رحم, تیرا کرم چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ جب ہمارے ساتھ زیادتی ہونے لگے, جب ہمیں لگے کہ ہمارے پاس بیسک نیڈز نہیں آ رہی, جب ہمیں زندگی گزارنا دشوار لگے, یقین کیجئے یہ وہ وقت ہوتا ہے جب ہمیں اپنے آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے, اپنی سوسائٹی, اپنے آس پاس کے لوگوں کو چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی ایسا کام ہو رہا ہے جو اللہ کو سخت ناپسند ہے, جس کی وجہ سے یہ سارے عذاب ہم پر نازل ہو رہے ہیں. تو ہم اس وقت جس قسم کی صورتحال دیکھ رہے ہیں, میں اگر اپنے حوالے سے بات کروں تو عورتوں کی اگر میں بات کر لوں, ویسے تو مرد بھی اس وقت محفوظ نہیں ہیں, ان کے ساتھ بھی بہت مسئلے ہیں. لیکن جس طرح سے ہمارے معاشرے میں زیادتی کا نشانہ عورت کو بنایا جا رہا ہے, جسمانی زیادتی, ذہنی زیادتی, پھر ہمارے ہاں جس طرح سے کرپشن ہو رہی ہے, پیسے کی لالچ, جبکہ کہتے ہیں کہ پیسے کے پیچھے بھاگو گے تو پیسہ تم سے دور بھاگے گا, اپنا کام کرو گے تو پیسہ تمہارے پیچھے بھاگے گا. ان ساری چیزوں کو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. جب ہم آس پاس نگاہ نہیں ڈال رہے, ہم یہ چیک نہیں کر رہے کہ ہم کہاں کوتاہی کر رہے ہیں, تو یہ ساری چیزیں, یہ سارا, یہ اللہ کی ایک طرح سے کبھی آزمائش ہے, اللہ کی آزمائش نیک بندوں پہ, اور کبھی اللہ اپنی ناراضگی بھی دکھا رہا ہوتا ہے. وہ ناراضگی کسی بھی مد میں آ سکتی ہے. تو ہمیں یہ چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں گڑبڑ کر رہے ہیں. پھر یقین جانیے گا کہ اگر صبر برداشت ہوگی تو ہم ہر حال میں اپنے آپ کو, اپنے ملک کو بہتر پائیں گے. اور ٹریننگ کہاں ہو رہی ہے, اب ہم نے اپنے بچوں کو کیا ٹرین کرنا شروع کیا ہے. اگر ہمارے پاس 1 سال کا بچہ شور کرتا ہے, یا 1 سال کا, میں بہت کہہ رہی ہوں, ہم تو 6 مہینے کے بچے کو بھی موبائل فون پہ ڈفرینٹ طرح کی چیزیں دکھا کے اس کی مرضی پر چل رہے ہیں. جب ہمارا بچہ کوئی کھانے کی چیز مانگتا ہے, چاہے اس کی صحت کے لیے اچھی ہے یا نہیں ہے, جنک فوڈ ہے, ہم اس کو دیتے ہیں. اگر وہ اس کے علاوہ کوئی ایسی خواہش کرتا ہے جو اس کے لیے اچھی نہیں ہے, ہم اس کو پرووائڈ کر رہے ہیں. ایک الفاظ بچہ منہ سے نکالتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ ماں باپ پر فرض ہے کہ اس کی خواہش پوری کر دی جائے. جب ہم اپنے 2 مہینے کے بچے, 2 سال کے بچے, 10 سال کے بچے, بچیاں, ان کو ہم ہر چیز دینا شروع کریں گے اور
ऐसे प्रोवाइड कर देंगे कि कहने से पहले उनकी हर चीज पूरी हो जाए, तो उनमें सब्र शुक्र कैसे आएगा? क्या हम बच्चों में स्कूल में ये कल्चर डेवलप नहीं कर रहे कि फलाने बच्चे के पास जो बैग था उस पर ये कैरेक्टर था, हम वो चीजें, तो जो ट्रेनिंग, जो बेसिक ट्रेनिंग, जो बेसिक एजुकेशन हमें बिल्कुल डे 1 से अपने बच्चों को लेकर चलनी चाहिए थी, हमने वो ट्रेनिंग देना खत्म कर दी है। तो जब सोसाइटी में उन बच्चों में सब्र और शुक्र नहीं होगा, हम कभी नहीं अपने बच्चे को कहते कि जो बैग तुम्हारे पास है वो देखो और कितने लोगों के पास नहीं है। हम बेहतर से बेहतर का मुकाबला अपने बच्चों को सिखाते हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल तरबियत का फुकदान है। फिर लोगों को माफ करने का सलीका हम नहीं सिखाते। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। अब हम आते हैं सोल्यूशन की तरफ, क्योंकि टाइम भी अब इतना ही है कि हम सबसे सोल्यूशन पे थोड़ी थोड़ी बात कर ले। मैं चाहूँगा अखिल भाई, आप सबसे पहले आप थेरेपी किस तरह कर सकते हैं, मेडिसिन क्या है, सोच कैसे सकते हैं, ये सारा कुछ हमने डिस्कस कर लिया। सोल्यूशन की तरफ आते हैं कि सब्र और शुक्र का दामन नहीं छोड़ना, पकड़े रखना। जमील साहब, सब्र के हवाले से देखिए कुरान करीम ने सब्र जमील की बात की। अब तो जमील, सब्र जमील, अच्छा सब्र जमील के दो पहलू हैं। एक तो शिकवा शिकायत ज़ुबान पर ना लाई जाए, दूसरा नागवारी का इजहार किए बगैर तलखी को बर्दाश्त किया जाए। अच्छा, ये जो मुश्किल हालात की हम बात कर रहे हैं सब्र की, ये जो अल्लाह की तरफ से जो मामलात हों उसमें सब्र करना है। अगर कोई आपके साथ जुल्म ज़्यादती कर रहा है तो उसको आपने रोकना ही है, अपने हक़ के लिए आवाज़ उठानी एक जायज़ हद तक। ठीक है जी। ये अच्छा, इसका अब आप देखिए कि इसमें ये कैसे हमारे अंदर सब्र की सिफ़ात आएंगी, शुक्र के जज्बात कैसे इसकी डेवलपमेंट होगी। इबादत इस्लामिया को देख लीजिए, बस यही हल है इसका। तमाम नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, ये सारी इबादत, जिहाद, ये सब्र व शुक्र, बल्कि कह ले के अखलाक हसना का एक गुलदस्ता है। आप देखिए मिसाल तौर पर रोज़ा में जो परहेज़ है ये सब्र नहीं तो और क्या है। इफ्तार के वक्त वो जो आप इनटेक कर रहे हैं जो भी अल्लाह की नेमतें, ये शुक्र नहीं तो और क्या। मैं यही कहने लगा था कि अब जिस तरह रमज़ान शरीफ आ रहा है, रोज़े लोग रखेंगे, उसमें भी एक सब्र है, एक तलकीन है अल्लाह की। अच्छा, अल्लाह हमें हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में, हमारे साल के हर महीने में, महीनों में, हर हफ्तों में, दिनों में हमें याद करवाता रहता है, हमें निशानियाँ, लेकिन हम भूल चुके हैं। अच्छा जमील साहब, आप ये भी देखिए कि दौरान हज व उम्रा आपने कितनी चीज़ों से रुकना है, परहेज़ करना है, करते हैं ना, पूरी उसकी शराइत है। वो परहेज़ सब्र की एक डेवलपमेंट है। नमाज की हालत देख लीजिए आप, सुबह के वक्त नींद को छोड़ना कितना मुश्किल काम है, लेकिन सब्र आपकी तरबियत हो रही है। मैं वही तो अर्ज कर रहा हूँ कि एक चीज़ है जो हमने ड्यूटी समझ के कर ली, एक चीज़ वो है हाँ जी अल्लाह का हुक्म है, फ़र्ज समझ के कर लिया, लेकिन हमने अपनी जो अमली ज़िंदगी है उसमें इम्प्लीमेंट करना है, उसमें लाना है। मिसाल के तौर पर आप देखिए हमारे सामने है, ये मसलन कोई गाड़ी जा रही, वो तेज़ जा रही है तो हमारा जज्बा भी आया कि तेज़ चलाएं, और बेसब्री का मुजाहरा किया, उसका नतीजा हादसे की सूरत में निकला, आपकी जान गई, माल गया, या आप माजूर हो गए। क्यों लगी हुई कहीं चीज़ें लेने के लिए आप बेसब्री का मुजाहरा कर रहे हैं, ये क्या है? इसका वो जो इबादत का असर आपकी ज़िंदगी में नज़र नहीं आ रहा तो गौर कीजिए, इबादत में कोई कमी तो नहीं रह गई। इस तरीके से कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में है या दीगर बाज़ दफ़ा ज़िंदगी में प्रॉब्लम आ जाते हैं, तो ये जितनी भी सब्र शुक्र है, इसका एक ताल्लुक तो अल्लाह के साथ है और दूसरा ताल्लुक हमारा रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आम लोगों के साथ है। आप देखिए जब बंदा बीमार हो जाता है, डॉक्टर कहता है कि ये दवाई नहीं खानी, ये ग़िज़ा नहीं खानी, कितनी सख्ती से इंजेक्शन लगते हैं, कड़वी दवाइयाँ लेता है, सब्र करता है नहीं करता सेहत की बहाली के लिए। इसी तरीके से अपनी ज़िंदगी को खुशगवार करने के लिए, खूबसूरत करने के लिए, लोगों से अपने मामलात को एक बेहतर कह लें नहज पर लाने के लिए आपने बड़ी एक अच्छी एग्जांपल दिया बीमारी की सूरत में। तो क्या अगर इसको इस तरह ले लिया जाए कि ये भी एक बीमारी है ना, कि अगर हम सब्र शुक्र में बेसब्री बीमारी बीमारी है तो इसमें इबादत दवा है और परहेज क्या है कि आपने सब्र और शुक्र करना है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। अच्छा, बतूल है हमारे साथ एक कॉलर। जी अस्सलाम वालेकुम बतूल, गुड मॉर्निंग, क्या कहना चाहेंगी? जी बतूल, आपको आवाज़ आ रही है? हाँ जी, मुझे आवाज़ आ रही है, आपको आवाज़ आ रही है? बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है। बतूल क्या कहना चाहेंगी? अस्सलाम वालेकुम, मैंने सबसे पहले फर्स्ट टाइम मैंने कॉल की है आपके प्रोग्राम में। अरे वाह, थैंक यू सो मच, आपने फर्स्ट टाइम कॉल की, हमारे लिए बड़े एजाज़ की बात है। बतूल क्या कहेंगी? मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छे लगते हैं और आज चल रहा था सब्र और शुक्र जी, इसमें मैं चाहती हूँ कि सबसे मेन रोल जो है ना जी
اس میں سب سے مین رول جو ہے نا وہ ماں کا ہونا چاہیے. اوکے. کس طرح سے؟ ماں اگر اپنے بچوں کو یہ چیز سکھا دے گی نا کہ صبر کہاں کرنا ہے, شکر کہاں کرنا ہے, تو وہ یقیناً ہر موڑ پہ اس چیز کو سمجھے گا. صحیح. یہ ماں کی تربیت کا مین رول ہونا چاہیے. بالکل صحیح بطول, تھینک یو سو مچ. بہت اچھی بات کیا آپ نے. واقعی ہم بہت سی ایتھکس کو بھی ہم اپنی اور جس طرح عالیہ صاحبہ بھی کہہ رہی تھی کہ تربیت کا فقدان ہے اگر ہم صبر اور شکر نہیں کرتے ہیں. بہت امپورٹنٹ. تو سعد اللہ صاحب, سولوشن کی ہم بات کریں, ہمارے معاشرے میں آپ تو ظاہر ہے بہت سے ڈفرینٹ کمیونٹی سے ملتے ہیں اور ان سے بات چیت بھی کرتے ہیں, کیا ایسا ہونا چاہیے جس سے ہم لوگوں میں صبر اور شکر پھیلا سکیں؟ لیٹس سپوز اٹس اے واک, اٹس اے ڈیلی واک. کس طرح موٹیویٹ کریں؟ اٹھا نہیں جاتا بیڈ سے. پہلی چیز جو میں آپ کو بتاؤں کہ انسان کو جلد باز پیدا کیا گیا, یہ اس کی سرشت میں ہے انسان کی. بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو وہ جب والد کو دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ جی میں جلدی سے بڑا ہو جاؤں. ہر چیز ہم جلدی سے کرنا چاہتے ہیں. اچھا, میری فلسفی یہ ہے کہ صبر جو ہے نا وہ عام انسان کو مانگنا نہیں ویسے چاہیے, کیونکہ یہ پیغمبروں کا سٹیٹس ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بالکل صحیح, بالکل صحیح, بالکل صحیح. اب ہم آتے ہیں, چونکہ سولوشن کی بات ہو رہی ہے, ہمارے پاس کم ہے. نوشابہ کی طرف جائیں گے. نوشابہ, آپ کیا سمجھتی ہیں کیا سولوشن ہونا چاہیے؟ اس سے پہلے بھی آپ بتا چکے ہیں کہ تھیراپی یہ ہو سکتی ہے, فیملی کے ساتھ بھی کنسلٹیشن ہو سکتی ہے. لاسٹ کامنٹ. جی بالکل, میں اس کو تھوڑا سا وائنڈ اپ کروں گی. دیکھیں, گریٹیٹیوڈ, الحمدللہ, یا راضی ہو جانا, ہمیں راضی ہونا سیکھنا ہے, ہمیں شکر کرنا سیکھنا ہے, ملنے پر نہیں لیکن انا للہ و انا الیہ راجعون چیز کے چلے جانے کے اوپر بھی. دیکھیں, جس وقت آپ ہار جاتے ہیں نا, کوئی گول اچیو نہیں کر سکتے, تو آپ کو بجائے اس کے کہ لوگوں کو ہم بلیم کرنے شروع کر دیں, خود کو ویلیویٹ کریں. ویلیویٹ کیسے کریں گے؟ آپ کتنے امپیتھیٹک ہیں, آپ میں کتنا پازیٹیو ریگارڈ ہے, آپ کتنے جینوئن ہیں, آپ کتنے ٹروتھفل ہیں. اگر یہ 3-4 چیزیں آپ کے اپنے اندر ہیں تو ہم پھر الزام تراشی باہر سے نہیں کرتے. اپنی ذات کا احتساب, خود احتسابی جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. میرے خیال میں ہمیں اپنے اوپر ہی زیادہ فوکس کرنا چاہیے. اور دوسری بات, جہاں صبر کا تعلق ہے تو ایک چیز میں ضرور ایڈ اپ کروں گی آپ کی اجازت سے, کہ دیکھیے آسانیاں بانٹیں لیکن یور کائنڈنیس شوڈ ناٹ بی ٹریٹڈ ایز یور ویکنیس. ایسا نہ ہو کہ آپ کہیں ظلم تو برداشت نہیں کر رہے, کیونکہ ظلم برداشت کرنا بھی ایک گناہ ہے. کو صبر کا دامن آپ چھوڑے نہیں, لیکن یہ بھی مت سکھائیں کہ آپ ظلم برداشت کر رہے ہیں. تو یہ جو فرق ڈیفائن کرنا ہے نا, یہ آپ نے خود ڈیفائن کرنا ہے. اور یہاں پر آپ کی پیرنٹنگ, آپ کی ماڈلنگ, اور آپ کا شعور, اور آپ کی خودی, اور آپ کا سیلف کانسیپٹ کام. بہت خوبصورت میسج. عالیہ صاحبہ, آپ کی طرف سے. حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر, ان کا واقعہ اس وقت کم ہے, ضرور دیکھیے گا. حضرت ایوب کا صبر بہترین صبر تھا اور ہمیں اسی کی تقلید کرنی ہے. اور میں رشتوں کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی کہ بالکل ظلم کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے, اور میں آواز اٹھانے پہ بہت پکا یقین رکھتی ہوں. لیکن میں یہ بھی جانتی ہوں کہ رشتے جو ہیں وہ تول کر عموماً نہیں نبھائے جاتے. رشتوں میں تھوڑی ہمیں لچک دینی ہوتی ہے, ہمیں معافی, اپنے اوپر بوجھ کم سے کم رکھیں. لوگوں کو, اپنے رشتوں کو, اپنے قریبی لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں. بوجھ کم رکھیں گے تو دل کو سکون ملے گا, اور دل کا سکون صرف اللہ کی یاد سے ہوتا ہے. جتنی توقعات ہیں اللہ سے وابستہ رکھیں. صبر اور برداشت میں صبر کی طرف جائیے گا. برداشت میں مجبوری ہے کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے تو آپ نے برداشت کرنا ہے. صبر میں آپ مدد لیتے ہیں, اور مدد بھی کس سے لیتے ہیں؟ آپ اللہ تعالیٰ سے مدد لیتے ہیں. لیکن صبر کی ایک شرط ہے, ایک شرط میں بتا دوں. صبر کی شرط یہ ہے کہ پھر آپ نے چپ رہنا ہے. جب کوئی آپ کو کوئی سخت جملہ بول دیتا ہے, اپنے رشتوں کے حوالے سے بات کر رہی ہوں, تو آپ نے خاموش رہنا ہے. اگر آپ نے زبان چلا کے, اگر آپ نے اس بدتمیزی کا جواب بدتمیزی سے دے کے ادا کر دیا, تو پھر اللہ تعالیٰ اس طرح آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ نے طاقت رکھتے ہوئے بھی خاموش ہو گئے, آپ نے برداشت کیا, پھر آپ دیکھیے اللہ آپ کے ساتھ کیسے کھڑا ہوتا ہے, اور اللہ کی طاقت کے بعد آپ اس کو کیسے اس چیز کو انجام تک لے کے جاتے ہیں. اللہ کا انتقام بہترین انتقام ہوتا ہے. بالکل صحیح. عالیہ صاحبہ بہت شکریہ. نوشابہ, تھینک یو سو مچ. آپ کا بھی, سعد اللہ صاحب, ڈاکٹر عقیل صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ. چاروں مہمانوں کا بہت شکریہ. اینڈ وی ہوپ کہ لائف, آپ کی زندگی کے ہر پہلو اور سیگمنٹ کو ہم نے کمپلیٹ کور کرنے کی کوشش کی ہے. اب زندگی, موت, پریشانی, بیماری, ایکسیڈنٹ, لاس, رشتوں میں اونچ نیچ, کسی کا کھو جانا, یہ سب وہ معاملات ہیں جو زندگی کا حصہ ہیں. لیکن ان سارے معاملات میں ایک چیز یاد رکھنا بہت ضروری ہے کہ اپنے آپ میں آپ کی جو ایک پرسنالٹی ہے, ایک اینٹی جو ہے وہ کمپلیٹ ہے.
अल्लाह, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। बिल्कुल। कुछ भी है तो वो अल्लाह की तरफ से है। जिस तरह कॉलर ने भी बड़ी अच्छी बात की थी कि सब माल अल्लाह का है, अल्लाह हर चीज का मालिक और कादिर है, तो हमें भूलना नहीं चाहिए। भूलना नहीं चाहिए हमें, और कुछ भी खोने पर हमें अपने नसीब को कोसना नहीं चाहिए, शुक्र अदा करना चाहिए। और जो जो नेमतें अल्लाह ताला ने हमें दे रखी हैं वो बेशुमार हैं, हम गिन नहीं सकते, हम काउंट नहीं कर सकते हैं, तो उन पर शुक्र अदा कीजिए। और अगर कोई लॉस होता है, कुछ नहीं है आप पर, तो उस पर अपनी ताकत रखते हुए सब्र कीजिए, उसकी जज़ा आपको अल्लाह ताला देगा। इसी के साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। आप हमें फीडबैक देख सकते हैं, और साथ साथ अगर आप समझते हैं कि तलाशी गुमशुदा में हमें ये टॉपिक रखना है तो वो भी आप हमें हमारे फेसबुक पेज पर हमें कमेंट कर सकते हैं। हम जरूर आपका भी जो फीडबैक होगा, आपका जो टॉपिक होगा, उसको ऐड करेंगे। बिल्कुल, इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।